دې بوتانو تاوېدل زموږ نه چېرته کېږي د دې بوتانو تاوېدل زموږ نه چېرته کېږي لات او منات ته رب ویل زموږ نه چېرته کېږي لات او منات ته رب ویل زموږ نه چېرته کېږي ټول په دې باندې درود شریف ووایو د ختم نبوت حوالې سره چند گزارشات مختصر و انشاءالله پر اثر ستا ټولو توجه غواړم څه غواړم توجه وی سردار حقانی وچی توجه ما ویل توجه ویل شرک نه دی بدعت نه دی ګاڼې نه دی تا باندې بدله کې د خیرن بچیه خو د هر چا خپل تکیه کلام وي زما لپاره چا بیان دی هغه تکیه کلام دی ها ها ایو تکیه کلام یې دام داسې نوټ کړي جی ها خو نور چا ته څه ونه زما توجه همداسې نیغه نیغه کړې ده خو په لاره ځې توجه بابل صحابه کا پروګرام موږ نه مخکې تیز رفتار و ما ته پته نه ما ډرایور وي یو زنانه بل زنانه دا چل کې توجه چې محفوظ نه دی اټم بم برکت نه دی اټم بم برکت نه دی دې مسله کې زه هغه یم چې برکت نه منم زه د اټم بم برکت نه منم تاسې منئ نه منم د مردار برکت منم د حافظ صاحب برکت منم د غاري صاحب برکت منم د مولانا صاحب برکت منم د شیخ او د مربي د بزرګ برکت منم د اټم بم برکت پاکستان کړي مون کنټرول په امریکا کې هټمي طاقت علماء ټکړه ټکړه شو دا په اټم نافته حق په وخت په خطر کې ناموس رسالت په خطر کې صحابه والبات او عظمت په خطر کې اټم पंजाब को सर ढक्कन न होतला से वार्ता शुभे को बात करता जावे यार तुम्हारे पास तो पिस्तौल भी था ना दियो दियो तमंचा को सरवा हम से करना होतला मैं चढ़ता दाम रा नवामिली दायरान द टंबम चौकीदारी का तेरे पला शेरा तो शेरी से चल रही टंबम पूरा हुआ लकन कबर ते में जाता हूं सांगे शेरिया ना का जो करे इमाम यार दोनों कौन बाहर के हम अमल में को तेरा बार दे बार दे वागला ए टंबम रात में बहुत बाका नामुस रसात वार पाकिस्तान से बाबा कर दे करने पका मैं असल मदर से असल मदरसे बाबादू अबादू में चला पर का लगा तो मत की हम मुताई कुरान दस की कुरान दर्शन की शिरकत को इंशाल्लाह बजाय मन साल तालीम ने की ताज मात्र की जवाब रखे की गश की मशवरा की मन तालीम ने की ताज मर्दान सिटी की मैं औकात सही अंदाज मस्जिद कुरान दर्श की माती आजी अंदाजी दर्श की माती आजी अंदाज बजाय मन तालीम ने की माती आजी इमाम मशवरा की माती आजी गश की आजी जो खबर कौन दे माती आजी माजिद टूल अमल साथ मस्जिद की तब की मकबल मौजूद ईमान तो हुई ना तरस हाफिज साहब कारी साहब डॉक्टर साहब मास्टर साहब मेंबर साहब मास्टर साहब चेयरमैन साहब नाज़िम साहब काजी साहब काका मामा अमीर साहब बस मर्गे चुनावी की मर्गे जब क्रूज मिसाइल लगे दली ताजो जमुन आलिमिया दादा जी पैसे लगान हालत बिजी हुई रुदा जायज दी आपको बना कौन चाहिए को पारे को दानिम जमुनियान ने ऊपर कौन बंदे आपको पारे को वादे के बड़ा माने जगह तो पैसों बारान कोई असाच इमाम से निकल करे वादे पुलिस ला वास कर 10 की 5 रुपए वदरो मजी जुस्ता जी दा वाखला हुक्मनी का पैसे खनी हां दरोज मुफ्ती आजम पाकिस्तान जोड़ शो आप बड़ा माने जी शिंदरे अल तقریدان وچ خلی وجنا ملاجب تنشوي جنا ملاجب استاد درشي
मुला फ्री असतो ना खरीद फ्री असतो पता नहीं पाकिस्तान किसे कहते हैं पुराने पाकिस्तान में खरीदते उड़ते थे नया पाकिस्तान में पेट्रोल और डीजल उड़ रहा है नया पाकिस्तान जब मर्दों ने कहा स्टार वादे को 45-50 हजार रुपए तोला सोलवा नसतो ये पिंजर तोले सोना पे लिखे आपल्याला 50 काय पिंजर ना जस तोली उडी का पाकिस्तान ने विकी की 20,000 दबा तोले ऐसी वादे लो सब ने शेमे की बनो मामला मुफ्ती से ऊपर को हर सम सोना ने शंबरा बोले वादे नया पाकिस्तान वाले सुबाड़िया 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 لا تستمر شيء और यकम मानवा न्यू क्लास स्टार्ट की गई मशमान और सरोवर शुक्रिया यकम नंबर आ जाए हर एक क्लास